बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेलकम टू द प्रोग्राम एक्सपर्ट्स ओपिनियन विद महविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमने डिस्कस करना है कि क्या मुआशी इस्तेहकाम मुमकिन है सियासी इस्तेहकाम के बग़ैर। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की क्या अहमियत है इस वक्त हमारे मुल्क में। और चूँकि हुकूमत दर हुकूमत हमारे हुक्मरान शिकवा ये करते हैं, शिकायत यही करते हैं कि जो माजी की हुकूमतें रही हैं जो कि बरसर इक़्तिदार हुआ करती थी और उन्होंने मुल्क में मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, सियासत का निज़ाम दरहम से बरहम कर दिया, जमहूरियत उस तरह से नहीं रख पाए हैं, तो एक इल्ज़ामात की एक लंबी फहरिस्त तैयार हो जाती है और कोई भी उसको अपने ज़िम्मे लेने के लिए तैयार नहीं होता है। तो आया कि हमारी सियासी जमातें इल्ज़ामात के ऊपर इल्ज़ामात और वो भी अपना कंधा झाड़ते हुए हमें नज़र आती है। लेकिन इसी दरमियान में नाज़रीन जो एक अहम मुद्दा यह है कि मुल्की मईशत किस तरह से स्टेबल होगी। हुकूमत के जो वादे हैं, ऐलानात हैं, दावे हैं, क्या ये काफ़ी है इस बात को एक्सेप्ट करने के लिए कि मुल्क में अब मईशत दुरुस्त सिमत पर गामज़न हो चुकी है। IMF से जो हम कर्ज़ लेते हैं, इट्स 24th प्रोग्राम ऑफ IMF, और इसके अलावा अभी भी नज़र नहीं आ रहा कि हम IMF से जान छुड़वाने की कोशिश कर रहे हैं और उनके पास हमने नहीं जाना है। वर्ल्ड बैंक और दीगर मामलात के ऊपर भी जो कर्ज़ों के मामलात हैं, पाकिस्तान बहुत ही ज़्यादा मुतासिर है इससे। क्लाइमेट चेंज का अलग से मसला इस वक्त है। रिसेंटली नाज़रीन इंडस वाटर ट्रीटी सेमिनार हुआ, उसमें भी बड़ी बातें डिस्कस हुई और हमने प्रोग्राम में भी डिस्कस किया। अभी जो सियासी जमातें हैं, अगर इन्हीं के ऊपर बात कर ली जाए तो मौजूदा हुकूमत को कोalition गवर्नमेंट कहा जाता है कि PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दोनों का इत्तेहाद हो चुका, इत्तेफाक हो चुका और तमाम आइनी ओहदों के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बराजमान है। लेकिन इसी हुकूमत में नाज़रीन कोई ऐसा इंसिडेंट रोनुमा हो जाए, कोई ऐसा बिल आ जाए या किसी भी तरह से अगर इस हुकूमत को मोरद इल्ज़ाम ठहराना हो तो पीपल्स पार्टी अपने कंधे झाड़ देती है कि हम तो हुकूमत में शामिल ही नहीं है। तो ये आइनी जो ओहदों पर ये बराजमान है, तशरीफ़ फरमा है, तो क्या इसको कंसिडर ही नहीं किया जा सकता, गिना ही नहीं जा सकता। और इस सियासत को क्या नाम देंगे जो इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है। नाज़रीन PMLN का जिक्र कर रहे हैं तो वफाक में भी इनकी हुकूमत है, लेकिन बज़ाहिर यूँ नज़र आता है कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत सिर्फ़ और सिर्फ सूबा पंजाब के हद तक महदूद है। यहाँ पर काम वो कर रहे हैं और यहाँ के मसाइल के हवाले से बातचीत करते हैं। तो वफाक में चूँकि हमारे वज़ीर आज़म साहब एक बहुत ही सीनियर जो है वो पॉलिटिशियन है, बड़ी मसरूफियात भी होती हैं, लेकिन वफाक के हवाले से वो हमेशा बेबसी और लाचारी का इजहार करते नज़र आते हैं। तो ये क्यों है और क्या इसमें पॉइंट है, इसके ऊपर बात करेंगे। PTI के हवाले से अगर बात करें तो अपोजिशन में है और अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात इनको कहा जाता है। लेकिन नाज़रीन ये तल्ख़ हकीकत भी है जिसको मानना ज़रूरी है कि ये लोग अपनी सियासी बका की जंग भी लड़ रहे हैं। इनका कायद, इनका बानी जो है इस वक्त कैद में है, लेकिन अपोजिशन का कोई सिंगल जो है वो किरदार भी इनसे अदा नहीं हो पाता है। महंगाई हो, कोई बिल ऐसा आ जाए जो कि अवामी मफादात में ना हो, सियासी मफादात या मुल्की मफादात में ना हो, तब भी इनके हमने लब खामोश देखे हैं, कोई ऑब्जेक्शन नहीं इसके ऊपर इनकी होती है। लेकिन हाँ, जब और सबसे बड़ी बात कि ये अपने कारकुनों को भी जो इस वक्त सलाखों के पीछे हैं या जो जुल्म सितम बकौल इनके हो रहे हैं उनकी इन्हीं के ऊपर, तो उसमें भी ये कोई अपने आप को भी सिक्योर नहीं करवा पा रहे हैं। तो ये तहरीक इंसाफ की इस वक्त सियासत में सियासी तौर पर इनके कारकुन का मुस्तकबिल क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। मजहबी जमातें भी हमारे मुल्क में बड़े ज़ोर शोर के साथ चूँकि अपने सियासी मफादात और जो अवामी मफादात के मातहत काम करती नज़र आती है। JIFA की अगर हम जिक्र करें, मौलाना साहब इस हुकूमत में आइनी तरामीम हो तो साथ देते नज़र आते हैं, लेकिन जहाँ हम देखेंगे गरीब का चूल्हा मुतासिर हो रहा है और उस इशू पर बात करनी है, पेट्रोलियम मसनूआत के ऊपर बात करनी है, तो फिर वो उस तरह से हमें बोलते हुए नज़र नहीं आते। कभी वो खुश दिखाई देते हैं, कभी वो नाराज़ दिखाई देते हैं। हो क्या रहा है और ये सियासी गैर इस्तेहकाम, जो अदम इस्तेहकाम हम कहें, इसकी वजह से मईशत किस हद तक मुतासिर है, इसके ऊपर बात करेंगे। फॉर दैट वी हैव अ ग्रेट पैनल टुडे। अफशा तहसीन साहिबा हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, हमारे साथ मौजूद हैं आज स्टूडियो में। उज़मा हमीद गुल साहिबा हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, लाइन के थ्रू हमें ज्वाइन किया है। चौधरी खातिम अली मांडला साहब सीनियर एनालिस्ट, और डॉक्टर अकीला आसिफ साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम ऑल ऑफ यू एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। आई स्टार्ट विद डॉक्टर अकीला आसिफ। डॉक्टर साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस। फरमाइएगा, पहला जो बुनियादी सवाल प्रोग्राम का यही है कि क्या सियासी इस्तेहकाम के बगैर आप समझती हैं कि मईशत का जो पहिया है वो चल सकता है, मुआशी इस्तेहकाम आ सकता है मुल्क में?
بہت شکریہ مہوش. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ نے سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ آپ نے ایک بہت ہی اچھے موضوع کا انتخاب کیا ہے, کیونکہ یہ سوال جو آپ نے ابھی اٹھایا ہے اور جس کا آپ نے بیک گراؤنڈ بہت اچھے پیرائے میں بیان کیا ہے, یہ سوال اس وقت ہر ایک جو بھی پاکستانی ہے اس کے ذہن میں ہے, کیونکہ ہاں سب لوگ اس طرف دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی استحکام آئے گا تو پھر ہی شاید کوئی معاشی استحکام بھی ہوگا, اور پھر ہی لوگوں کی جو زندگی ہے اس میں کوئی تبدیلی آئے گی اور لوگوں کے حالات زندگی بہتر ہوں گے, لوگوں کی جو معیار زندگی ہے وہ بہتر ہوگا. تو اس طرف سب کی نظریں ہیں اور یہ سوال جو ہے تقریباً ہر ذہن میں موجود ہے. اب میں بتاتی چلوں کہ سیاسی استحکام اور جو معاشی استحکام ہے وہ جدید ریاستی انتظامات میں, یا جس کو کہتے ہیں جدید ریاست کا جو نظام ہے, اس کے اندر بارہا اس کی مباحث موجود ہیں, اور ماہرین نے اس کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اٹس اے سنگل لائن فینومینا, اٹس اے ملٹی لیئرڈ فینومینا اینڈ انٹر کنیکٹڈ. یہ ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں اور اس کو صرف اس کو یوں کہ یہ تہ در تہ ایک دوسرے کے ساتھ منطبق ہیں, اور ان کو ہم جدا جدا ڈسکس تو کر سکتے ہیں, لیکن ان کا جو چلنا ہے پریکٹیکلی جو حکومتیں منصوبہ بندی کرتی ہیں یا حکومتی نظام کو جو چلانا ہوتا ہے وہ ممکن نہیں ہے. تو اس لحاظ سے اس کے دو حصے ہیں, یعنی ایک یہ کہ آپ نے جو تھیوریٹیکلی جو آپ چیزیں دیکھتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ اس کی پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کیا ہے. اسی طرح سے میں یہ بھی بتاؤں گی کہ بہت ساری اس وقت یہ پہلے سے جو ایک یوں سمجھیں کہ ایک جو روایتی سیاسی نظام تھا اس میں تو یہ کہتے تھے کہ اس میں استحکام ہونا چاہیے تاکہ سرمایہ کار جو ہے اپنے سرمایہ کو محفوظ سمجھے اور اپنے سرمایہ کاری کریں, اور اس کے ساتھ ہی جب سرمایہ کاری آتی ہے تو اس کے ساتھ ہی معیشت سے جڑی تمام کی تمام مشینری جو ہے وہ چل پڑتی ہے. تو یہ تو ایک بات ہے, لیکن دوسری طرف 21ویں صدی میں حالات کیونکہ بہت تیزی سے تبدیل ہوئے ہیں, تو اب ہمارے پاس ایسی مثالیں بھی موجود ہیں کہ اگر سیاسی استحکام نہ بھی ہو تو تب بھی جو ہے معاشی ترقی جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے ممکن ہے اگر ملک کے اندر جو ادارے ہیں وہ مضبوط ہوں. تو یہ دو بالکل معاشیت کو کس نے ٹھیک کرنا ہوتا ہے, حکومت نے یا اداروں نے؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں نا, ایک تو یہ کہ یا تو آپ کی حکومت بہت مستحکم ہو, ٹھیک ہے, آپ کے پاس سیاسی استحکام ہو, اگر وہ نہیں ہے تو پھر ملک کے اندر جو ادارے ہیں جنہوں نے کہ ملک کا نظم و نسق چلانا ہے ان کو مضبوط ہونا ضروری ہے, کیونکہ سرمایہ کار جو ہے وہ آپ کو سرمایہ فراہم نہیں کرے گا. اس کے لیے بہت ساری مثالیں موجود ہیں. مثلاً ابھی مڈل ایسٹ کے آپ حالات دیکھیں کہ وہاں پر بڑی اچھی حکومتیں چل رہی تھیں, بڑا اچھا سرمایہ تھا, لیکن دیکھیں کہ انہوں نے اپنی چند ایک چیزوں کو نظر انداز کیا جس کی وجہ سے وہاں پر اب حالات کیا ہو گئے اور دنوں میں تبدیل ہو گئے. آپ نے بچپن میں یاد کیا ہوگا AIOU, آپ نے اس کے بارے میں بات کی ہوگی. اب میں کہتی ہوں کہ یہ آج کل کا جو دور ہے یا جو آج کل کی معاشی پالیسی ہے اس کے لیے AIOU بہت ضروری ہے. A stands for Army, I stands for Intelligence, Unity اور آرگنائزیشن, اور یہ جتنی چیزیں ہیں ان کو آپس میں بالکل انٹر لنکڈ ہونا چاہیے, کیونکہ آپ اگر اس میں سے کوئی ایک چیز بھی منہا کرتے ہیں تو آپ کے پاس جو ہے نہ تو معاشی استحکام آ سکتا ہے اور نہ ہی سیاسی استحکام. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ایک آپ نے سینیریو پیش کر دیا ہے کہ ایسا ہونا چاہیے. اب میں شارٹلی آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ہو کیا رہا ہے, دکھ کیا رہا ہے آپ کو؟ ابھی اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے نا, اس میں دیکھیں ہمارے ادارے بھی اس طرح سے مضبوط نہیں ہیں سوائے ایک ادارے کے, آرمی کے. اس کے علاوہ باقی جو ادارے ہیں وہ مرہون منت ہیں. معیشت مستحکم ہے؟ نہیں, معیشت تو ظاہر ہے آپ کی بڑی انٹینسو کیئر میں پڑی ہے ابھی تک. IMF جو ہے وہ آپ کو بتاتا ہے کہ آپ ترقی کر رہے ہیں یا ترقی نہیں کر رہے. پولیٹیکل اسٹیبلٹی بھی نہیں ہے. پولیٹیکل اسٹیبلٹی جیسے کہ آپ نے ساری سیاسی جماعتوں کا آپ نے اپنے انٹرو میں ذکر کیا ہے, پولیٹیکل اسٹیبلٹی تب آتی ہے جب آپ کی اپوزیشن بڑی مستحکم ہوتی ہے, اور یہاں پہ اپوزیشن کا جو رول ہے وہ پراپرلی کوئی بھی پارٹی جو ہے اس وقت اپوزیشن کا رول جو ہے اس طرح سے ادا نہیں کر رہی جس طرح کہ ان کو کرنا چاہیے. لیکن کوalition گورنمنٹ ہے, اس کے باوجود بھی ہمیں کوalition گورنمنٹ کی اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ جن چیزوں کا ایڈریس کرنا چاہیے ان پہ کو بھی ایڈریس نہ کریں, کیونکہ اختلاف رائے جو ہے وہ
बुरी बात नहीं है, लेकिन इख्तलाफ राय करना किस तरह से है कि बातचीत जारी रहनी चाहिए, आपस में बातचीत को तर्क नहीं करना चाहिए, बल्कि जो मसाइल हैं उनको एड्रेस करते हुए दूसरों की बात सुनने का हौसला भी होना चाहिए और अपनी बात मनवाने का हौसला भी होना चाहिए। अफशर साहिबा की जानिब बढ़ूंगी। अफशर साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस योर प्रीशियस टाइम। जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि मौशियत को या मौशी इस्तेहकाम को परवान चढ़ाने के लिए मुल्क में सियासी इस्तेहकाम का होना ज़रूरी है। अब आप मुझे बताएं कि ग्राउंड रियलिटीज़ क्या हैं और एक आम आदमी मुल्क में सियासत की तारीफ़ को किस तरह से बयान करता है आजकल। थैंक यू वेरी मच महाविश। सबसे पहले तो आई हाईली अप्रिशिएट यू, जिस तरह से आपने एक पूरे पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है उसकी एक मंजर कुशी जो है वो पेश की है, और आपकी बातें जो है हमारे मुल्क के हर गरीब और पिसे हुए और बहुत ज़्यादा जिन लोगों ने सताए हुए हैं उनकी दिल की आवाज़ इस वक्त आप बनी है। तो मैं इस वक्त यही कहूँगी कि हमारी मुल्क के अंदर इस वक्त अगर आप मईशत की बात करें, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की बात करें, तो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। लेकिन मुल्क के अंदर अगर सिचुएशन देखें तो मुझे ये लगता है कि हमारे मुल्क के जो लीडरशिप है वो उस बगले की मानद है जिसने अपना सर रेत के अंदर दिया हुआ है और उसको लगता है कि वो महफूज है। और हम समझते हैं कि किसी मुल्क में तब ही कोई बेहतर तब्दीली आती है जहाँ पे स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल विल मौजूद होती है, एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप होती है मुल्क के अंदर जो है, एक बहुत ही जिसको कहते हैं ईमानतदारी से जब मुल्क के जो हुक्मरान हैं, जो लीडरशिप है, जो पॉलिसी मेकर्स हैं, जब वो अल्लाह ताला को हाजिर और नाजिर जान कर मुल्क में बेहतरी लाने के लिए पार्लियामेंट के अंदर खुदा का नाम लेके, उसकी किताब का नाम लेके हलफ लेते हैं और फिर उस मुल्क का जो आइन है उसके मुताबिक वो तमाम काम किए जाते हैं, पॉलिसी साजी की जाती है, मुल्क के अंदर निज़ाम चलाया जाता है, जिसके लिए कि मुल्क के अंदर एक सियासी, मुआशी, माशरती जो है वो तब्दीली भी आती है, मस्बत और इस्तेहकाम भी आता है। लेकिन हमें इस वक्त जो है जो सूरत हाल नज़र आ रही है, अभी रिसेंटली बजट पेश हुआ है आपके सामने, सबसे बड़ा इस हुकूमत के नीयत का इंडिकेटर वो बजट ही आप उठा के देख लें, जिसमें अमीरों के लिए अमीर तर बनाने के लिए सपोर्ट है और गरीबों को मज़ीद गरीब तर्क करने के लिए वो सारे इस्तेहकाम हैं। किसी भी दुनिया में किसी मुल्क को देख लें तो ये एक बड़ी बेसिक सी बात है कि जब तक किसी मुल्क के अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा तो किसी सूरत उस मुल्क के अंदर माशरती इस्तेहकाम नहीं हो सकता। लेकिन आपने अफशर साहिबा बजट को डिस्कस किया है यहाँ पर, आपके नज़दीक आपने इसको क्लैरिफाई भी कर दिया है कि 2 पार्टीशंस हुई हुई हैं जी, अशराफिया के लिए कह लें या आम आदमी के लिए, लेकिन यहाँ पर हुकूमत के दावे अलग हैं। वो कहते हैं हमने जितने मुश्किल से ये बजट तैयार किया है, और आपको पता है कि वज़ीर ख़जाना ने तो 6-6 माह की तनख्वाहें भी जो है बोनस में दे दी हैं। देखिए इस वक्त वहाँ पे वो जो एक ओवरऑल सिचुएशन है ना, आम आवाम को तो पता ही नहीं है। आम आवाम को किसी दिन आप पार्लियामेंट में बिठाएं, मुख्तलिफ स्टैंडिंग कमेटीज़ के अंदर बिठाएं, उनको पता चले कि उनके बिहाफ पे जो असम्बलीज़ में बैठे हुए हैं उनके लिए काम करने के लिए मेजॉरिटी वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है और पर्सनल इंटरेस्ट को नेशनल इंटरेस्ट पे तरजीह दी जा रही है। और आप देखें सबसे बड़ी बात ये, मैं किसी करंट गवर्नमेंट की बजाय आप बेशक पिछले कई सालों की मिसाल ले लें, इस मुल्क के अंदर तो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। और जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हमारे पास नहीं होती है तो सबसे पहले जो वार आता है वो ये कि किसी मुल्क के अंदर जो लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल डेवलपमेंट होती है, जिसमें आप सिस्टम को स्ट्रेंथन करते हैं, अदारों को मजबूत करते हैं, गवर्नेंस को बेहतर करते हैं, लॉन्ग टर्म इस्लाहात करते हैं, वो सारी चीज़ें तभी होती हैं जब एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होती है। और यही वक्त होता है जब फॉरेन फंडिंग, जब आपकी बिजनेस, बाहर के लोग भी आप पे ट्रस्ट कर रहे होते हैं, एतमाद कर रहे होते हैं कि यहाँ पे अगर हम सरमायाकारी करेंगे तो हमें यहाँ पे फ़ायदा होगा। यहाँ पे ये नहीं होगा कि आज किसी गवर्नमेंट के साथ मिलके मुआहदे किए और कल वो गवर्नमेंट चली जाएगी। लेकिन हमारे मुल्क में ये तमाम चीज़ें आप देखिए, मैं हैरान हूँ, मैं वाकई हैरान हूँ कि आखिर हमने अपनी आवाम को बिल्कुल नज़रअंदाज करके एक सिमत में हम कब तक दौड़ेंगे। ये मुल्क बचेगा, इस मुल्क में कुछ रहेगा तो खाने वाले भी खाएंगे ना। लेकिन इस वक्त हमें सूरत हाल इससे बिल्कुल मुख्तलिफ लग रही है। किसी भी मुल्क में आप शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट्स कर लें, देखें आपके इंफ्रास्ट्रक्चर है या आपकी जो डेवलपमेंट के जो टेंजिबल प्रोजेक्ट्स हैं जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर कह लें या फिगर्स कह लें, उससे कभी लॉन्ग टर्म डेवलपमेंट नहीं होती है। डेवलपमेंट कब होती है? जब उस मुल्क के अंदर उस मुल्क के बच्चों को एजुकेशन उसको
مہیا کی جاتی ہے, اس عوام کو صحت کا حق دیا جاتا ہے, وہاں پہ اس تمام ملک کے اندر وہاں کے نوجوانوں کو اپنے ہنر کے حوالے سے سہولت دی جاتی ہے, اور ایسا ملک جہاں پہ ادارے مضبوط ہوں تاکہ ہر ادارہ اپنا اپنا کام کرے اور تب ملک کے لیے بہتری آئے. اور اس ملک کے اندر تو ابھی سب سے پہلے بات یہاں ہوگی کہ جس ملک کے اندر پارلیمنٹ کے اندر ہمیں کوئی اپوزیشن ہی نظر نہیں آتی, تو جب اپوزیشن ہی نظر نہیں آتی, کوئی روکنے ٹوکنے والا نظر نہیں آتا. اور سب سے بڑا ہمیشہ سے میں بات کہتی آئی ہوں, یہ وہ ملک ہے جہاں پہ مانیٹرنگ, اوور سائٹ, اکاؤنٹیبلٹی کا کوئی نظام ہی نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کا ملک بغیر سیاسی استحکام کے چل رہا ہے؟ میں ایک اور بات بھی کہنے دیں, میں تو عوام کو دیکھ دیکھ کے, غریب لوگوں کے رونے دیکھ دیکھ کے بہت زیادہ, یقین کریں رات کو میں اپنے آپ سے باتیں کر رہی ہوتی ہوں. سب سے بڑی بات جو مجھے سب سے زیادہ جس بات پہ غصہ ہے, آپ کوئی ٹی وی چینل اٹھا لیں, تھینکس ٹو روز ٹی وی کے وہ ان ایشوز کو ہائی لائٹ کرتا ہے, یہ سارے لوگ اپنی منسٹریز کی پروگرس دینے کی بجائے یہ آ کے پاکستان نے, آرمی نے جو انڈیا کو یا باقی جگہوں پہ آرمی نے جو کامیابیاں حاصل کی, گلوبلی جو ڈپلومیسی میں کی, جو گلوبل میڈیشن کی, یہ اس کی باتیں کرتے ہیں. بھائی آرمی نے جو اچھے کام کیے ہیں ان کو, ان کا کام ان سے بلوائیں, لیٹ دیم ٹاک اباؤٹ آل دی گڈ نظر آتے ہیں نا, بلوانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. آپ آ کے ان کی تعریفیں کرنے کی بجائے خدارا آپ اپنے کام کے بارے میں آ کے بتائیں کہ آپ نے کیا کیا ہے. تو پلیز ٹاک اباؤٹ اپنی پرفارمنس بتائیں, نہ کہ ٹی وی پہ آ کے آپ وہ ان لوگوں کی بتائیں جس میں کہ میرا نہیں خیال کہ کرنے کی ضرورت ہے. گوٹ یور پوائنٹ, تھینک یو سو مچ. عظمیٰ گل صاحبہ بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اٹس بین اے لانگ ٹائم. اور آج چونکہ پروگرام میں تشریف فرمائے, مجھے بتائیں کہ ایک عام آدمی اس وقت ملکی معیشت کو, ملکی سیاست کو کس نظریے سے دیکھ رہا ہے, اور کیا عام آدمی کیا باتیں کر رہا ہے اس وقت؟ دیکھیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, عام آدمی بالکل میٹر ہی نہیں کرتا. عام آدمی ہے ہی نہیں, وہ آدمی ہی نہیں ہے, انسان ہی نہیں سمجھا جاتا. ہمارے سسٹم میں سب سے بڑا فلا آپ نے چونکہ کہا, سیاسی استحکام, معاشی استحکام کی ضمانت ہونا چاہیے کہ نہیں, یا ہوگا کہ نہیں. تو سب سے پہلی بات ہے کہ ہمارے ہاں جو ایک جھوٹا سا ایک ملما سا چڑھا کے ایک جملہ بول دیا جاتا ہے کہ ڈیموکریسی ہے, جمہوریت ہے. یہاں تو جمہوریت ہی نہیں ہے. ہماری پارلیمان ڈیفنکٹ ہو چکی ہے, ربر سٹیمپ ہے, اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور یہ صرف اس حکومت میں نہیں ہے, اس سے پہلی حکومتوں میں بھی ان کو بیساکھیوں سے سہارے سے کھڑا کیا گیا. دو مائنورٹیز پارٹیز مل کے ایک حکومت بنا لیتی ہیں, کئی جہاں مرضی, جس کو مرضی, جہاں کا وہ کہتے ہیں نا, کہیں کی اینٹ کہیں کا چبارہ, بھانمتی نے کنبا جوڑا تو یہ کنبے جوڑ کے بنا دیتے ہیں. تو ہمارے پہ تو مائنورٹیز رول کر رہی ہیں ہمیشہ سے, کافی عرصے سے یہی چل رہا ہے کہ یہ کولیشن بنا کے چلا لیتے ہیں. اور ہر دفعہ اگر آپ کو پچھلی گورنمنٹ میں دیکھیں, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں بھی یہی ہوا کہ زبردستی لوگوں کو جہازوں میں اٹھا کے لا کے بنا لیا, کبھی کس طرح کر لیا, کہ ہر دفعہ ایسے ہی ہوتا رہا. اینڈ دے آر ناٹ آر ریپرزینٹیوز, کیونکہ جب یہ الیکشن لڑتے ہیں تب بھی آپ کو پتا ہے الیکشن کا سسٹم بھی کہ کس طریقے سے جس نے جہاں جہاں لائن اپ کر لیا وہ الیکشن جیت گیا. تو جب یہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں تو ہمارے انٹرسٹ کو ان کو پرواہ نہیں ہوتی. یہ کسی اور کو سرو کرتے ہیں, ان کی مرضی سے آتے ہیں, ہمارے ووٹوں سے نہیں آتے, ہماری خواہشات کی نمائندگی نہیں کرتے. تو یہ سیاسی استحکام کیسے لا سکتے ہیں؟ یہ دوسروں کے انٹرسٹ کو سرو کرنے کے لیے آئے ہیں, تو انہوں نے ہمارے لیے تو کام نہیں کرنا. جہاں آپ آئی ایم ایف کی بات کر رہے ہیں, آئی ایم ایف نے تو, اور انہوں نے 6 جو وزیر خزانہ نے تنخواہیں دی ہیں, وہ کیا ہمیں کاٹی نہیں ہے, تکلیف نہیں ہوئی؟ اس لیے دی ہیں کہ انہوں نے آئی ایم ایف کے لیے کام کیا, اور سارا بجٹ آئی ایم ایف نے بنا کے دیا ہے. آئی ایم ایف پہ ہر چیز کا الزام لگا دیتے ہیں, مگر بتائیے کہ یہ کہاں سے 6 تنخواہوں کی آئی ایم ایف نے اجازت دی ہے؟ ایک عام بندے پہ آپ 200 یونٹ بجلی والے کو تو ٹیکس لگا رہے ہیں, آپ ہر بندے کو رگڑ رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں اکانومی والے پہ ٹیکس ہوگا اور جو فرسٹ کلاس میں یا بزنس کلاس میں جائے گا اس پہ ٹیکس نہیں ہوگا. آپ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں جس کا گھر ہے اس کو ٹیکس ہوگا, مگر جو باہر پراپرٹی رکھ رہا ہے اس کو ٹیکس نہیں ہوگا. تو کیا یہ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ ہمارے لوگوں نے اپنے اللہ تللے اپنی چوری کے پیسہ اس کو چھپانے کے لیے سارا کام کیا ہے؟ اب اس ساری صورت میں جب آپ کہتی ہیں سیاسی استحکام, تو سیاسی استحکام کیسے آئے گا؟ اور عوام کی کیا رائے ہے؟ عوام کو تو پتہ ہی نہیں ہے, ان کو جدھر بھیڑ بکریوں کی طرح ہانک کے, آپ دیکھیں نا جس طرح پرانا کشمیر کے اندر ہوا تھا, انگریزوں نے کشمیر گلاب سنگھ کو بیچ دیا تھا اور چیزیں, تو ہمارے ساتھ بھی یہی ہے کہ ہمیں کبھی ایک پارٹی کے حوالے بیچ دیا جاتا ہے اس کے ہاتھ, اور کبھی دوسری پارٹی کے ہاتھ بیچ دیا جاتا ہے. وہ کچھ عرصہ لوٹ مار کر کے لے جاتے ہیں, اپنے فائدے اٹھا لیتے ہیں, کچھ عرصہ دوسری پارٹی لے جاتی ہے. کہ سڑکیں بنا رہے ہیں, آپ دیکھیں کس طریقے سے سڑکیں بنا رہے ہیں. ایک سڑک کے ساتھ اتنی اچھی وی آئی پی سڑک ہے, ٹھیک ٹھاک, ہمارے زمانے میں ہم چھوٹے تھے تو اس کو لوگ شاہی سڑک کہا کرتے تھے. شاہی سڑکوں کے ساتھ آپ مزید
صرف چند کلومیٹر کے فاصلے پہ دوبارہ شاہی سڑک بنا رہے ہیں کیونکہ حلقے کی سیاست بھی ہو رہی ہے. تو یعنی کہ آپ دیکھیں کہ یہاں کہاں سیاسی استحکام آ سکتا ہے, کیونکہ سیاسی استحکام کے لیے جو بنیاد ڈالی جاتی ہے یا جو پہلی اینٹ رکھی جاتی ہے وہی نہیں رکھی جا رہی, تو آپ اس کے اوپر عمارت کیسے قائم کریں گے؟ یہاں معاشی استحکام بھی آپ دیکھ لیں کہ وہ اس میں عوام کا معاشی استحکام کی کبھی بات نہیں ہوتی. معاشی استحکام کا مطلب ہے کہ جو سیاستدان کا معاشی استحکام ہے, اس کے گھر والوں کا, اس کے بینک بیلنس کا, اس کی پرائیویٹ پراپرٹیز کا, اپنے بینیفٹس کا. اب آپ دیکھ لیں نا کرپشن کیسے ہوتی ہے. کوئی چیز ہم نے کبھی سنا تھا لاکھوں میں ہوگی کرپشن, کروڑوں میں ہوگی, اب تو اربوں خربوں کی باتیں ہو رہی ہیں. کرپشن کے لیولز دیکھیں, عام عوام کو بینیفٹ کیسے ملے گا؟ جب بجٹ بنا رہے ہیں تو اس میں ہی آپ نے سارے بینیفٹ جو ہے جو وی آئی پی لوگ ہیں ان کو دیا ہے, جو اپر کلاس ہے اس کو دیا ہے, ہر قسم کے بینیفٹ ہے. آپ بتائیں کہاں کا انصاف ہے کہ ہم یہاں پاکستان کے اندر جو لوگ رہ رہے ہیں وہ تو ٹیکس ادا کریں گے, جنہوں نے باہر یہاں سے لے جا کے پیسہ, اس کا مطلب آپ خود انکریج کر رہے ہیں کہ باہر پیسہ لے کے جائیں وہاں پہ ٹیکس نہیں لگے گا. آپ یہ انکریج کر رہے ہیں کہ تم بزنس کلاس میں جو سفر کر رہے ہیں اس کو بینیفٹ ملے گا. تو عثمان صاحب آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ سسٹم میں خرابی ہے یا یہ جو میں یہ کہتی ہوں یہ سسٹم ڈیفنکٹ ہو گیا, ختم ہو گیا ہے, اس کو الٹا دینا چاہیے. اس سسٹم میں جان ہی نہیں رہی, اس کو سسٹم کو ری ویمپ کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ سسٹم جو ہے جس طریقے سے عقیلہ نے بالکل صحیح کہا کہ ادارے مضبوط ہونے چاہیے, کہ ادارے ہی اب اس سسٹم کو کر سکتے. جو ہمارے پاس سیاسی نظام ہے یہ اس قابل ہی نہیں, اس کی وہ کہتے ہیں نا وہ شکل ہی نہیں رہ گئی. اتنے یہ بےایمانی کے چیزیں, ہمیں یہ نہیں پتا کہ ہمارے پاس جو آج ہمارے لیڈر دینے جاتے ہیں کل کو پتا لگتا ہے ان کے را کے ساتھ لنکس ہے, ان کی فلانی جگہ سے وہ ان کو فنڈنگ آ رہی تھی, ان کی فلانی پارٹی کے ساتھ مفادات ہیں. آپ بتائیے کہ عوام کیسے ان کو چوز کر سکتے ہیں؟ ان کو پتہ ہی نہیں کون کہاں سے ہے. تو جب تک پیچھے سے ادارے ان چیزوں کو سسٹمز کو ڈیل نہیں کریں گے, ایک دفعہ جس کو کہتے ہیں نا پرچ یعنی کہ صفائی نہیں ہوئے گی نظام کی, تب تک اس کو ہم آگے نہیں لے کے جا سکتے. عثمان صاحبہ آپ کی گفتگو آپ کا تجزیہ ہمیشہ صحیح سخت ہوتا ہے, اور آپ کے جو کالمز ہوتے ہیں آئی یوز ٹو ریڈ اٹ. اور بٹ مجھے یہ بتائیے گا, کہا جاتا ہے نا کہ جیسی رعایا ہوگی ویسے ہی حکمران ہوں گے, تو ابھی آپ حکمرانوں کو اتنا اگر اس لیول پہ جا کے کرٹیسائز کرنا یا ایکسکوریشن کرنا, تو یہ عام آدمی بھی تو پھر اسی کیٹیگری میں فال کریں گے. دیکھیے ایسے ہی ہے, بالکل ٹھیک ہے کہ جیسی روح ویسے فرشتے ہوتے ہیں, مگر بات یہ کہ یہاں ہم نے اپنی مرضی کے فرشتے بھی نہیں چوز کیے نا. یہ جو ہمارے حکمران جتنے بھی آ رہے ہیں پچھلے, اگر آپ 2-3 دہائیوں سے دیکھ لیں, یہ ہماری مرضی کے لوگ ہی نہیں ہے. یعنی کہ آپ ایک بندہ غلط کر سکتا ہے, اگر میں نے الیکشن میں چوز کر لیا, غلط بندے کو ووٹ ڈال دیا. ابھی بڑا مشہور ہے کہ جی پی ٹی آئی سب سے بڑی جماعت تھی جو پول کر گئی, کبھی کسی نے کہہ دیا کہ نون بڑی جماعت ہے, سب چیزیں. مگر بات یہ کہ آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے کہ یہ سب چیزیں غلط ہیں. ہر پارٹی نے اپنی اپنی موقع پہ ہاتھ خوب اس گنگا میں دھوئے اور اپنے خوب اچھی طریقے سے سب نے اپنے اپنے فائدے اٹھائے ہیں. مجھے سب پارٹیز کا پتا ہے, میں ڈیل کرتی ہوں, مجھے پتا ہے کوئی بندہ ان میں سے پاک نہیں ہے کہ جس میں کہہ دے کہ اس نے اس ملک کے لیے. واقعی بات صحیح ہے کہ کسی کو عوام کی بھلائی اور فلاح کے لیے نہیں, کیونکہ یہ ہمارے نمائندے ہی نہیں ہے. اصل بات یہ کہ ہماری قوم پہ آپ کی مرضی کے نمائندے اگر آ گئے, عام آدمی کی مرضی کا اگر نمائندہ آ گیا تو وہ سب ٹھیک کر دے گا. نہیں, وہ نہیں بھی کرے تو کم از کم ہم کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ نے جو چوز کیے آپ ڈیزرو کرتے ہیں, آپ کے ساتھ جو کیا کم از کم ایک سیٹسفیکشن ہوتی ہے. یعنی کہ ایک پسند کا رشتہ کر لیتا ہے تو وہ لڑکی کے ساتھ نہیں بھی بنتی تو کہتے تم نے فیصلہ کیا ہے, مگر سر پہ تھوپ دیا جائے تو اس کو اور طریقے سے دیکھا جاتا ہے. مگر دوسری بات یہ ہے کہ یہ بات بھی یاد رکھیں, پاکستان کا جو معاشی نظام ہے وہ ڈیلیبریٹلی ہمیں اس قدر لولا لنگڑا کر کے رکھا گیا ہے, بائی چوائس رکھا گیا. آپ مجھے بتائیں $1 ارب کیا تھا جس کے لیے ہمیں آری ناک لڑائی گئی, اور دنیا میں اور جگہوں پہ اربوں ڈالر کے چیزیں آتی ہیں. کوئی ملک کو ہمیں اجازت نہیں تھی کہ وہ ہمیں پیسے دے سکتا اس وقت. تو پوائنٹ یہ کہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پاکستان کو اپنے پیروں پہ کھڑا ہونے سے روکنے کے لیے بھی اتنی سازشیں ہیں کہ اس میں ہم سارے بھی رگڑے جاتے ہیں, اور ہمارا معاشی استحکام تو بائی چوائس بھی نہیں ہونے دے رہا. کہ ہمیں ہر وقت کرتے ہیں نیوکلیر اسٹیٹ ہے تو پتہ ہے کہ اس کے ہاتھ پیر باندھ کے رکھیں گے تو تبھی کوئی ہمیں فائدہ ہوگا. ٹھیک ہے, آپ نے سیاسی جماعتوں کا بھی ذکر کیا, آپ کی طرف واپس آؤں گی, لیکن اس سے پہلے مانڈر صاحب کی جانب بڑھیں گے. مانڈر صاحب بہت شکریہ, وقت دیا آپ نے. فرمائیے گا, آپ بھی ایگری کریں گے ہمارے تمام معزز مہمانوں سے جو ان کا ایک انالیسس اسی طرح سے ہے کہ ملک میں معاشی استحکام ہی تبھی آئے گا جب سیاسی استحکام آئے گا, لیکن بڑا مشکل ہے کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مہوش, بالکل میں اتفاق کرتا ہوں ان تمام باتوں سے, اور حقیقت بھی یہی ہے, اس سے کوئی انکار کر بھی نہیں سکتا. اگر کوئی انکار کرتا تو میرا حد جاتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو معیشت ہے یہ ایک عمارت ہے, ایسی عمارت ہے جس کی بنیادیں جو ہے نا
सियासी इस्तेहकाम और अमन के हैं। अगर अमन नहीं होगा, सियासी इस्तेहकाम नहीं होगा, तो वो इमारत जो है ना वो तमीर ही नहीं हो सकती, वो खड़ी ही नहीं हो सकेगी। तो जब इसकी बुनियाद ही ना हो तो उसके ऊपर आपने हवा में क्या चीज़ बनानी है। और उसकी हालात आप जो है ना पूरे जो है ना 70-80 साल से देख ले कि आपके पड़ोसी, उनकी मईशत और उनके हालात देख लें और अपने देख लें। जो आपसे जुदा हुआ बांग्लादेश, उसकी मईशत देख लें और उसकी करेंसी देख लें, वहाँ डॉलर कितने का, यहाँ क्या है, पेट्रोल, डीजल, इनकी कीमतें देख लें, अफ़गानिस्तान में देख लें। आपको इस्तेहकाम की ज़रूरत है। अगर नहीं मानेंगे, ये ट्रायल करते रहेंगे कि 10 साल कोई और आ गया, फिर आ गया, फिर आ गया, तो इन ट्रायल में चंद ख़ानदान, वो तो अरब खरबपति बिलियनियर्स वो बन जाएंगे, लेकिन अवाम नास का जो है वो चुमर निकल जाएगा। जैसे अभी निकला हुआ कि हर बच्चा पैदा होने वाला मकरूज़ है। 45% अवाम जो है खत गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रही है, 2 वक्त के खाने नहीं। जिस मुल्क में ऐसी खबरें देखने सुनने को मिले कि बाप अपने बच्चे को बगैर कफन के जो है कब्रिस्तान में दफन करने पर मजबूर हो, तो मेरा ख्याल है को वहाँ के हुक्मरानों को हुक्मरान कहना ही जो है ना वो एक बहुत गाली है लफ्ज़ हुक्मरानी के लिए। तो जहाँ तक तल्लक है, फिर सारे निज़ाम हमने धर्म भरम कर दिए कि जो बुनियाद है इस्तेहकाम की, सियासी इस्तेहकाम की क्या है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन, जो सारी जमातें तमाम ये बैठे हुए ऐवानों में तस्लीम करते हैं कि कोई भी इलेक्शन हमारे मुल्क में फेयर नहीं हुआ, तो जब मानते हैं, तस्लीम करते हैं, तो उसके नताइज जो है ना वो सारी दुनिया के सामने कि फिर होता क्या है। यानी कि सबसे बड़ी जो चीज़ है मईशत के लिए वो भरोसा है, यकीन है सरमायाकारों के लिए जो इन्वेस्टर आते हैं, क्योंकि पॉलिसियों का तसलसल वहाँ से मिलता है। और जो सियासी इस्तेहकाम है वो आपके मुआशी फैसलों को ताकत फराहम करते हैं कि पीछे बैकअप के ऊपर अवामी नुमाइंदे होते हैं, लेकिन अवामी इलेक्टेड नुमाइंदे नहीं जब होंगे तो फिर जो बैठे होते हैं वो क्योंकि अंदर से हल्के होते हैं, खाली होते हैं, खोखले होते हैं, उनको पता है कि हमारे पास अवामी ताकत नहीं है और हमने दिन लगाने हैं। वो फिर दिन कैसे लगाते हैं, वो फिर अपने इंटरनेशनल जो बड़े बड़े स्कैम आते हैं, कोई पनामा का आ गया, कोई दुबई लीग, पनामा लीग, पंडोरा पेपर, जजीरा, और फिर ये बनाने पे जो है मसरूफ़ होते हैं, वो अवाम की तरफ नहीं देखते कि अवाम में ये सकत है, क्या मेरे कौम, मेरे अवाम 300 या इससे ज़्यादा का पेट्रोल खरीद सकती है, क्या मेरे गरीब अवाम इतनी महंगी बिजली अफोर्ड कर सकते हैं। आज तो मेरा है ये मसूफ ये ख़जाना का वज़ीर है जो ये खुद ही कह रहा था कि इतने टैक्स लग गया कि अभी मज़ीद जो है अवाम में सकत ही नहीं रही कि वो मज़ीद टैक्स को बोझ उठा सके। तो ये सब समझते हैं, लेकिन समझने का मकसद ये नहीं कि भाई आप डालते जाओ, क्योंकि ये इनके मसूफ जो बैठा है ये प्राइम मिनिस्टर शहबाज, तो ये कल पहले क्या कहता था कि जनाब जब ये पीटीआई की गवर्नमेंट थी कि 70 रुपये कम कर दें, कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, जो है मईशत का पहिया चल जाएगा, कारोबार चल जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि आज वो किधर है, कई लीटर कहते हैं जी रात को जो है पता नहीं 4 रुपये लीटर बढ़ गया, वो 150 रुपया। वो आज मैं पढ़ा था, वो कह रहे थे कि वो जो पहला वज़ीर आज़म था ना पीटीआई में, इमरान खान, वो पता नहीं 3 बजे उठता था, ये तो 7 बजे उठते हैं। तो आप लोग कह रहे थे कि यार इसको बोलो 3 बजे नहीं, तू 4 बजे उठ, पेट्रोल 150 का कर दे भाई। तेरे 7 बजे उठने से अगर पेट्रोल 300 पे जाना है तो मेरा ख्याल ये तो ज़्यादती है अवाम के साथ। ये बातें जो है ना, अभी अवाम का बातों से पेट नहीं भर रहा, अवाम नताइज देखना चाहती है। वो बिल्कुल जो है ना, एक अदारा जो काम कर रहा है पाकिस्तान आर्मी, वो बिल्कुल ठीक है कि जो वो काम कर रहा है, भाई आप क्या कर रहे हैं, जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आप तो वो बताए ना कि खजाने वाला क्या कर रहा है, वज़ीर आज़म क्या कर रहा है। उन्होंने बजट पेश कर दिया है, IMF से कर्जा ले आए हैं और सेकेंडली मुल्क डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया है, और क्या करें। देखिए डिफ़ॉल्ट क्या होता है, ये गरीब आदमी को पूछे ना कि जो 150 वाला पेट्रोल छोड़ के आज 300 ले रहा है, उसकी तरफ से तो डिफ़ॉल्ट आज हुआ है, वो पहले 150 पे तो नहीं था। जो आप का डॉलर उस वक्त 175-176 पे था, आज 300 के ऊपर है।
मेरा ख्याल है कि मुझे बताएं कि क्या उस वक्त तो गरीब के लिए डिफॉल्ट था जो उसके लिए का, आप गरीब को पूछें। ये जो है ना हेरा फेरी जो लफ्जों की है इसको छोड़ दें, कि गरीब को पूछें कि कौन सा। हुकूमत की बातों के ऊपर एतबार ना करें। नहीं हुकूमत क्या, हुकूमत नहीं, हम तो फैक्ट एंड फिगर के ऊपर बात करते हैं कि आज भी तो ये फैक्ट एंड फिगर उनके पास नहीं है। मानव साहब वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में बैठते हैं, टॉक शोज में बैठते हैं, वो आवाम के साथ जो नहीं है कम्युनिकेट करना जानते हैं, तो ये फिगर्स उनके पास नहीं है। तो क्या वो ये कहते हैं कि महंगाई, वो तो कहते हैं महंगाई जो है ना कम तरीन सतह पे है, तो वहां से जाके पूछना है ना कि कम तरीन पे या इंतहा के ऊपर पहुंची हुई है। मेरा ख्याल है कि इन लफ्ज़ों से अभी जो है ना वो पेट नहीं भर रहा। और असल बात यह है कि आपने अगर इस निज़ाम को चलाना है तो निज़ाम अदल को मजबूत करे, जो ये फिर मनी लॉन्ड्रिंग। अच्छा मानना साहब, असर नो काम स्टार्ट नहीं हो सकता है। कौन सा? जिस सिस्टम की आप बात कर रहे हैं, इंसाफ का हवाला दे रहे हैं ना, अदालतों का, अदलिया का जिक्र कर रहे हैं आप, पार्लियामेंट का भी ऑब्वियसली आपने जिक्र करना है, फिर अगेन सियासी जमातों का, फिर यही हुक्मरान, तो ये राउंड सर्कल में आ जाएंगे। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया वमन आरदान ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़न्का व नहशुरुहु यौमल क़ियामत अमा, कि जिसने हमारी याद से ज़िक्र से मुंह फेरा हम उसकी मईशत तंग कर देंगे और क़यामत वाले दिन उसको अंधा उठाएंगे। ये कुरान में अल्लाह का फैसला है। ये देख लें कि जो अल्लाह का ज़िक्र, क्या ज़िक्र यही है कि आप अदल व इंसाफ जो है ज़मीन के ऊपर लाएं, आप इंसाफ का बोलबाला करें, जालिम को जुल्म से रोके, मजलूम के साथ जुल्म ना होने, जो मजलूम के साथ खड़ा होता है निज़ाम। यहाँ तो पूरा निज़ाम जो है ना जालिम के साथ खड़ा रहता है, कि यहाँ देख ले कि मजलूम के साथ तो निज़ाम आपका खड़ा नहीं है। ठीक, जहाँ अगर कोई गरीब चोरी कर लेता है तो उसके साथ क्या होता है, और अगर कोई बड़ा करता है तो पूरा निज़ाम उसको बचाने के लिए, उसकी प्रोटेक्शन के लिए जो है ना वो आके खड़ा होता है। चाहिए फिर नहीं होना यही चाहिए कि अगर नहीं इंसाफ करेंगे तो ये खुद जो है नरके में आते जा रहे हैं। आज मैंने कई दफ़ा कहा कि आप उस नहज तक पहुंच चुके हैं कि इस वक्त हमारा सियासी, मुआशी, आइनी, इंतज़ामी कंट्रोल जो है वो इंटरनेशनल कुव्वतों के पास है, थ्रू IMF वो डिक्टेट करता है, वो आपको जो है चलाता है कि आपकी गवर्नमेंट कैसे होगी, आपका निज़ाम कैसा होगा, आपकी मईशत कैसे होगी, आपके रेट क्या होंगे, आपने पेट्रोल किस रेट पे बेचना है, आपने बिजली के ऊपर टैक्स क्या लगाने हैं, आपने कौन सी चीज़ के नरख क्या रखने हैं। आज ये खुद बताइए नहीं कर रहे, ये तय नहीं करते, ये वहाँ से इनको डिक्टेशन मिलती है। मज़ीद अगर फिर आपने इनके जो अखराजात हैं, इनके प्रोटोकॉल्स हैं, मुझे बताएं कि कुछ तो 40,000 45,000 इसकी उजरत रखते, और एक तरफ 40-40 50-50 लाख के आप जो है ना सरकारी नौकर पाल लो, और उनके ऊपर प्रोटोकॉल। जो मकरूज मुल्क होता है उनके हुक्मरानों को सादगी में, यानी कि मेरा ख्याल है कि अगर ये तो मोटरसाइकिलों के ऊपर जाए ना, यकीन कर लें, फिर भी जो है ना ये अल्लाह का शुक्र अदा करें कि मोटरसाइकिल को मिला। कर्ज मांग कर आप जो है ना ये सारी ठाट बाट करते हो, मेरा ख्याल है कि ये जेब नहीं देती, इसलिए अवामी नुमाइंदे नहीं है ये। अवामी नुमाइंदे जो होंगे जब कभी अल्लाह ताला चाहेगा, अवामी नुमाइंदे, और इन्हीं अवामी नुमाइंदों की जो वाबस्तगी है सियासी जमातों के ऊपर बात करते हैं। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँगी, बट बिफोर दैट मैं यहाँ पर उस्मा साहिबा की जानिब बढ़ना चाहूँगी। उस्मा साहिबा, लेट्स टॉक ऑन दीज पॉलिटिकल पार्टीज जिनका जिक्र आप कर रही थी। अब जो 3 बड़ी जमातें हैं जिनमें PMLN है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ऑब्वियसली PTI शामिल है, मुझे बताएंगे कि ये तीनों पार्टीज़ की सियासत इस वक्त किस रुख पे जा रही है और क्या इनका मुस्तकबिल आपको नज़र आ रहा है? देखिए, अगर हालात देखें और जिस तरीके से ये पार्टीज हैं, आप अगर ग्रेजुअली देखें, ये सब पहले भी PTI को जब लाया गया था तो एक वैक्यूम सा क्रिएट होना शुरू हो गया था। पता लग रहा था कि अवाम जो है अब वो बेचैन हो रहे हैं, उनको एक मुतबादिल कोई पार्टी चाहिए इस वक्त ताकि वो वैक्यूम को फिल कर सके। अनफॉर्चुनेटली PTI ने चूंकि पहले तो कुछ अरसे में काम किया, मगर बाद में वो एक और तरफ चली गई और बात वो रह गई बीच में, और वो पार्टी भी अब जिस तरीके से आहिस्ता आहिस्ता वो ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि वो एक शख्सियत के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रही थी। पार्टीज जो होती हैं वो कभी भी शख्सियत के लिए रिवॉल्व नहीं करती, वो तो कल्ट बन जाता है। तो अब आहिस्ता आहिस्ता वो पार्टी भी खत्म हो रही है। अब फिर एक वैक्यूम क्रिएट हो रहा है। खत्म हो रही है, पार्टी खत्म हो रही है, नहीं, वो हैसियत खत्म नहीं, यानी कि वो डिपेंडेंसी बढ़ जाती है ना। यानी कि आपने अगर इलेक्शन में जीतना है तो आप जब तक कोलिशन नहीं करेंगे, किसी के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, आप कुछ नहीं करेंगे, आप अपनी स्ट्रेंथ जो अपनी ताकत है, यानी कि जो स्ट्रीट पावर है, वो तो लूज करते जा रहे हैं ना। तो कोई पार्टी भी इस वक्त जो है, पीपल्स पार्टी हो, नून हो, कोई भी पार्टी हो, इस वक्त इनमें किसी में भी अपनी कोई पावर नहीं है, स्ट्रीट पावर, जब तक कि वो किसी और के साथ मिलके बैसाखियों के तौर पे
या कोलिशन में करें। और आप हर सूबे में भी देखें जिस तरीके से हम तकसीम हुए हैं, उससे भी पता लगता है कि ये कोई डिजाइन भी हो सकता है, मगर ये कि कुछ हमारी पार्टियों की हरकत भी ऐसी हैं जिसकी वजह से वो इस तरह हो गई है। अब इसमें एक वैक्यूम क्रिएट हो रहा है। इस वैक्यूम में अगर कोई पार्टी सिंसियर होके सही तरह सोच के सही लोगों की आगे बढ़ेगी तो इम्कान है कि वो कुछ जगह बना लेगी। मगर फिलहाल पाकिस्तान जिस डायरेक्शन में जा रहा है उसमें जिस तरह इन्होंने कहा था, भी सही बात कही थी कि जी पाकिस्तान फौज अपना रोल अदा कर रही है, तो हम लग रहा है कि हम डिप्लोमेटिक फ्रंट पे, हम डिफेंस के फ्रंट पे उस पे तो कामयाब हो रहे हैं, मगर बाकी तमाम लेवल्स पे हम फेल होते जा रहे हैं। क्योंकि जिस तरह नाम मुझसे निकल जाता है मुंह से गलत, इनके साथ के जिस तरीके से वो बात कह रहे थे कि ये हमारे जो IMF वगैरह ये सारे हमें डिक्टेट कर रहे हैं, हमारी मर्जी नहीं चलने दे रहे। ये मईशत को देखिए, पाकिस्तान न्यूक्लियर स्टेट है, इसकी मईशत को स्ट्रांग हो जाएगा तो पाकिस्तान तो इंडिपेंडेंट सुकून पे आ जाएगा। पाकिस्तान तो किसी की आर्म ट्विस्टिंग में नहीं आएगा, पाकिस्तान किसी की बात नहीं सुन सकता। और इस वक्त तो ऊपर से हमारे लिए तमाम जिसे डिक्टेशन आती है, हर चीज़ हमें बताई जाती है, हमने क्या पॉलिसी करनी है, इख्तियार हमने किससे बात करनी है, किस तरह करनी है, क्या करना है। तो हम एक आप सोचें कि कैदी आपने रखा हुआ है, वो आपने आज़ाद कर देंगे, रिहा कर देंगे अगर हमारी मईशत में इस्तेहकाम आएगा। तो इसलिए मईशत में इस्तेहकाम लाने के लिए हमें एक सिंसियर क़यादत चाहिए और सिंसियर हुकूमत चाहिए जो कि सिंसियरिटी के साथ अपने पेट पे पत्थर बांध के ये तय करे कि उसने अब इस वक्त कुर्बानी देनी है। और ये जो अल्ले तल्ले कोई ऐसी अवामी पार्टी देख रही हैं आप? अभी खैर नहीं तो IPP भी आई है, नहीं है, मगर वैक्यूम क्रिएट हो रहा है और किसी को आगे आना चाहिए। इस वक्त ये वक्त है कि ऐसे लोग जो वाकई सिर्फ इस मुल्क से लेने के लिए नहीं बल्कि इसको कुछ देने के लिए तैयार हो, उनको आना चाहिए कि ये कोई वक्त नहीं आ गया कि इस वक्त के आप हम नाउमीद हो जाएं। हमें उम्मीद है कोई लोग हैं सियासी जमातों में हैं या सियासी जमात है? सियासी जमातों ने तो आप देखिए फुली करप्टेड है, वो चॉइस ही ऐसे करते हैं, लोगों को आने नहीं देते। आप ये सोचें कि ये एक तालाब है, इसके ऊपर 78 साल से काई जम गई है, तो कोई नौजवान मछली जो है इस काई को तोड़ के ऊपर नहीं आ सकती। अब ये कोई नया ही काम होगा, नए लोग ही आएंगे जो काम कर सकेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि ये इस वक्त ये इतना ज्यादा करप्टेड माहौल है, हर कोई इतना हर चीज में कॉम्प्रोमाइज्ड है कि आप बता ही नहीं सकते कि कौन अच्छा है कौन बुरा है, क्योंकि वो लॉन्च ही ऐसे लोग कर दिए गए हैं हमारे सर पे कि जिनको हम एतबार ही नहीं कर सकते। तो कौम के लिए तो भलाई के लिए किसी को इंटरेस्ट ही नहीं है। ऊपर से तमाम डिक्टेशन आती है, हर चीज बताया जाता है, IMF बताती है, वाकई बात सही है कि डिफॉल्ट की आपने बात की। मैं आपको कहना चाहती हूँ डिफॉल्ट क्या चीज है। डिफॉल्ट तो मैं कहती हूँ खुदाया के एक दफा डिफॉल्ट करके भी देख लें कि क्या होता है डिफॉल्ट। हमें डरा डरा के पूरी कौम को, हमारी नस्लों को आपने कैद कर दिया है, हाथ पैर बांध के आपने ऐसे जैसे वो भेड़ियों के आगे हमें फेंक दिया पूरी कौम को। आगे देखिए हमारी कई नस्लें इस पे मकरूज हो चुकी हैं। तो हमें किस चीज से डरा रहे हैं? मौत तो आपने हमारे सर पे तलवार लटकाई हुई है डिफॉल्ट की, और चला चला के डरा देते हैं, बड़े बड़े जुमले बोलते हैं, टेक्निकल जार्गन बोला जाता है जिससे हमें डराते हैं कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा। कुछ भी नहीं होना। डिफॉल्ट और मुल्कों ने किया दुनिया में, और उन्होंने रीशेड्यूल कराई है चीजें और वो ठीक चल रहे हैं। हम अगर हमें जी यू होप फॉर द चेंज और I am all for the change because change is the only way कि अब हम इस चीज को ट्राई करके देखिए, क्योंकि हम बाकी चीजों से तजर्बों से बहुत ये जो कॉम्प्रोमाइज सियासतदान है इनसे हमें जान छुड़ानी चाहिए। ठीक है अफसर साहबा, आप अग्री करती हैं इनसे? और सेकेंडली मुझे बताएं, चूंकि हम सियासी जमातों का भी जिक्र कर रहे हैं ना, तो कौन सी ऐसी पॉलिटिकल जमात है जो कि इस वक्त बरसर इक़्तिदार नहीं है? KP में देख लें PTI की हुकूमत है, नून लीग ऑलरेडी हुकूमत में है, पीपल्स पार्टी इत्तेहादी हैं, मौलाना साहब वो खुद असेंबली में तशरीफ़ फरमा है, तो मोरद इल्ज़ाम किसको ठहराया जाए? देखिए मैं तो बिल्कुल इनकी बातों से अभी 1000% एग्री करती हूँ कि ये निज़ाम अब इतना क्या कहते हैं उसको करप्ट हो चुका हुआ है, क्योंकि आगे ही वो लोग इस निज़ाम में आए हुए हैं जिनकी के पर्सनल इंटरेस्ट हैं और सबसे ज़्यादा करप्शन है, जिनको कोई लेना देना नहीं है कि इस मुल्क का कैसे बचेगा, इसके अवाम का क्या होगा, इस मुल्क का नेशनल इंटरेस्ट की क्या हालात होंगे। तो इस वक्त बिल्कुल मैं एग्री करती हूँ कि जितनी भी ये इस वक्त सियासी जमातें हैं ये सब कॉम्प्रोमाइज्ड हैं। ये
پارلیمنٹ میں اگر آتی بھی ہیں تو یہ لوگ اپنے لیے آتے ہیں, یہ عوام کے لیے نہیں آتے. جن لوگوں کا میں دیکھیں, میں نے یو این سسٹم میں کام کیا ہے, پھر گورنمنٹ میں کام کیا ہے. گورنمنٹ میں بڑا کلوزلی میں نے پارلیمنٹری یہ سسٹم ہے جو ان سب کو دیکھا ہے, ان میں آتی جاتی رہتی تھی, بیٹھتی تھی اسٹینڈنگ کمیٹیز میں. تو اتنا زیادہ پھر گورننس کا جو سسٹم پاکستان میں اس کے ساتھ میرا بہت کلوز واسطہ پڑا. تو وہ سب دیکھنے کے بعد میں اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کہ یہ نظام بالکل ڈلیور نہیں ہو سکتا. ہمیں اس نظام کو ٹوٹلی ریویمپ کر کے ایک نئے کسی نظام کی طرف, نیو لیڈرشپ کی طرف, ہمیں صاف شفاف ایسے لوگ جو کہ جن پہ عوام ٹرسٹ کرتی ہو, جو جن کے ذاتی مفادات نہ ہوں, تو ہمیں اس نظام کی طرف آخر جانا پڑے گا. دیکھیں دنیا میں ایسے مجھے یہاں مولانا فضل الرحمان صاحب کی وہ لائن بھی یاد آ رہی ہے, انہوں نے کہا نا کہ اسمبلی فلور پہ کھڑے ہو کے کہ اب جو بھی ہے جیسی بھی ہے یہی حکومت ہے, اسی سے گزارا کر لو, یہی نظام ہے, اسی سے گزارا کرنا پڑے گا. سو یہ گزارا کرنا پڑے گا؟ نہیں, بالکل نہیں کرنا پڑے گا. دیکھیں دنیا میں ایسے ممالک بھی تھے جن کے اوپر ایٹم بام برسایا گیا اور وہ پورے کے پورے ان کے کہتے ہیں کہ آبادیوں کی آبادیاں صفائے ہستی سے مٹ گئیں. اگر وہ ممالک دوبارہ سے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے پھر دنیا کی ایک لیڈنگ اقوام میں شامل ہو سکتے ہیں, تو ہم کیوں نہیں ہو سکتے؟ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اس ملک کے اندر بہت ہی ریزیلینس ہے, اس ملک کے نوجوانوں میں بہت ٹیلنٹ ہے, اس ملک کے لوگوں میں بہت جذبہ ہے, اس ملک کے لوگوں میں بہت قابلیت ہے, لیکن رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب کا مسئلہ ہے اس ملک کے اندر کہ یہاں وہ لوگ بیٹھے ہیں جو کہ اس جگہ کے نہ تو اہل ہیں, نہ مستحق ہیں, نہ ان کو کچھ اس یہاں پہ ان کا کوئی انٹرسٹ ہے, اور نہ ہی وہ ڈیلیور کرنا چاہتے ہیں. تو سب سے پہلے ہمیں اس پورے سسٹم کو دوبارہ سے ریسٹرکچر کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں اب اس سے زیادہ اور کیا دیر ہوگی, اور سب سے زیادہ اس وقت کیوں یہ زیادہ اس وقت کریٹیکل ٹائم ہے, ہائی ٹائم ہے کہ جب پاکستان جو ہے وہ پوری دنیا میں ریکگنائز ہوا ہے, ہماری پاکستان آرمی ریکگنائز ہوئی ہے, ہمارے جو اوور آل جس طرح سے ہم نے ایک ڈپلومیسی میں گلوبلی اپنے آپ کو ایک اپنا پازیٹیو امیج جنریٹ کیا ہے, کریٹ کیا ہے, وہ ریکگنائز ہوا ہے. دیکھیں وہ اس وقت تک وہ سسٹین نہیں کر سکتا جب تک انٹرنلی ہماری پولیٹیکل اور ایک ہماری جو اکنامک اسٹیبلٹی نہ ہو. اور یہ چیزیں کتنی دیر تک ہم اس کے اوپر, وہ میں نے جو پہلی بات کی کہ ریت میں کتنی دیر تک ہم اپنا سر دیں گے. آئی ایم ایف یا باقی جو ملک کے حالات ہیں, ریزروز ہیں, جو ہمارا بڑھتی ہوئی جو مہنگائی ہے, آپ یقین کریں میرے ارد گرد جو لوگ ہیں, بہت سارے لوگ جیسے ایک گارڈ ہے, ایک درزی ہے, ایک موچی ہے, ایک باورچی ہے, وہ لوگ کہتے ہیں ماں جی ہم اس جگہ پہ اب روز نوکری کرنے نہیں آ سکتے, اب ہم موٹر سائیکل کا کرایہ پورا نہیں کر سکتے. تو ہماری بچیاں ہیں, اپنے ان کی تعلیم ہے, گھر کے بل ہیں. ایک عام آدمی اس وقت زندہ نہیں رہ سکتا. اب یقین کریں کہ وہ عزت کے ساتھ اپنے بچوں کا پیٹ نہیں پال سکتا. کسی کو فکر نہیں ہے, کسی کو اس حوالے سے کوئی بات ہمیں ہوتی نظر نہیں آتی. وہاں پہ یہی لگا کہ جتنا ٹائم لے سکتے ہو لو, جتنا فائدہ لے سکتے ہو لو, جتنا اپنے لیے اور اپنے خاندانوں کے لیے پالیسیز یا باقی جو جس قسم کے بھی پروجیکٹس کہہ لیں, پروگرام کہہ لیں, جتنا ابھی آپ پنڈی اسلام آباد کی مثال لے لیں, ابھی ایک سڑک بنتی ہے, تھوڑے عرصے بعد وہ دوبارہ ٹوٹ کے پھر بنتی ہے, اس کے بعد پھر کوئی 3-4 مہینے بعد پھر بنتی ہے. مطلب ہمیں صرف ایک بار بار سڑکیں ٹوٹتی پڑتی, انفراسٹرکچر جو کہ جس کا مجھے نہیں سمجھ آتی کہ آخر یہ کیوں ہو رہا ہوتا ہے. تو اس حوالے سے ہمیں بالکل اپنے ملک کے لیے, ملک کی لانگ ٹرم اسٹیبلٹی کے لیے, ملک کے بچوں کے لیے, نوجوانوں کے لیے, عوام کے لیے, ہمیں اس قسم کے نظام پہ نہ تو ٹرسٹ ہے, نہ عوام کا ٹرسٹ ہے, اور نہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ چلے گا. اور یہ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اس وقت جو ہے نا سوچیں اس ملک کے لیے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحبہ, واٹ اف آئی سے وی وانٹ چینج اینڈ وی ہوپ فار دا چینج, بٹ چینج ابھی پاسبل نہیں ہے. We have many economic models at the moment. There are many more economic models in my mind, like China, like Taiwan, like Singapore, like جنوبی کوریا میں بھی ہے, روانڈا میں ہے, ملائیشیا میں ہے. ان ملکوں نے بہت اچھے طریقے سے ریفارمز لے کے ترقی کی ہے اور اپنی معیشتوں کو سہارا دیا ہے. لیکن اس کے لیے سب سے پہلے ایک تو دیکھیں جیسے بات ہوئی ہے کہ حقیقی نمائندگی ہونی چاہیے عوام کی, دوسری نمبر پہ قابل نمائندگی بھی ہونی چاہیے. ابھی جو ہمارے پاس سیاسی جماعتیں ہیں, مجھے بتائیں نا ان کے پاس کتنے پالیسی ایکسپرٹس ہیں. آپ یہ دیکھیں ان کے پاس کوئی پالیسی ایکسپرٹس نہیں ہے. مطلب آپ کب تک خانہ پوری کے لیے یا اقربا پروری جس کو نیپوٹزم کہتے ہیں اس کی بیس کے اوپر لوگوں
को नवाजते रहेंगे। आपके पास एक्सपर्ट्स होने चाहिए ताकि आप ये जो वेस्टर्न डेमोक्रेटिक सिस्टम आपने यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया हुआ है उसको आप उसका फुली जो है उसका आप उसको उसके फंक्शनिंग उसकी नज़र आए, हमें उसकी फंक्शनिंग नज़र नहीं आ रही। इसी तरह से जो आपके जैसे एक अभी आप सारी चीज़ें अगर ठीक कर लें, लेकिन अगर आपके पास स्टेट कैपेसिटी नहीं है और आपने ह्यूमन डेवलपमेंट के ऊपर काम नहीं किया हुआ, क्योंकि मैं इंटरनेशनल रिलेशंस की स्टूडेंट हूँ और उसकी रिसर्चर हूँ, तो मैं वही टर्म्स यूज़ कर रही हूँ और वो समझने वाले समझ भी रहे हैं कि स्टेट कैपेसिटी उस वक्त तक नहीं आपकी बन सकती जब तक कि आपके पास ह्यूमन डेवलपमेंट रिसोर्स नहीं होगा, और ह्यूमन डेवलपमेंट रिसोर्स के ऊपर इस वक्त ना होने के बराबर काम हो रहा है। इसी तरह से जैसे फॉर एग्जांपल अभी हमने डिप्लोमेसी में एक नाम कमाया, मैं यहाँ रेफरेंस दूंगी, सरदार मसूद खान साहब एक प्रोग्राम में कह रहे थे कि अब हमें चाहिए कि इस्लामाबाद ने एक बहुत बड़ा काम किया है, इसमें कोई शक नहीं, पूरी दुनिया जो है इसको हर जगह पे सराह रही है और इस वक्त भी पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर है, लेकिन इसको इस वक्त इंस्टीट्यूशनलाइज करने की ज़रूरत है। जैसे कि दोहा डिक्लेयर्ड है, जैसे कि जेनेवा डिक्लेयर्ड है, ऐसे इस्लामाबाद को डिक्लेयर करें ताकि हम इस मौके का फ़ायदा उठा सकें और हमारे जो एक आम आदमी है उसको भी महसूस हो कि उसके भी कोई म्यार ज़िंदगी या उसकी भी कोई ज़िंदगी पे फ़र्क पड़ा है। ये फ़र्क तभी नज़र आएगा जब हमारे इंस्टीट्यूशंस मजबूत होंगे, हम इंस्टीट्यूशनलाइज करेंगे चीज़ों को। ये जो है ये अभी आप तो अभी जितनी सारी गुफ्तगू हुई है उसमें से जो एक चीज़ मेरे जहन में आ रही है वो यही आ रही है कि गरीब आवाम के अमीर हुक्मरान, तारीख यही लिखेगी। और ये जो बात है, और इसमें जो मैंने आपको भी फार्मूला बताया है आपके प्रोग्राम के तवसत से, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर, ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं है, ये जो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं या बाकी भी जो दुनिया में इस वक्त ओवरऑल जो इकनॉमिक सफोकेशन है उसमें जो फेस कर रहे हैं, उसमें AEIOU जो है वही काम करेगा। यानी आर्मी, आपका सिक्योरिटी और आर्मी जो है वो मजबूत होनी चाहिए, आपकी इकोनॉमी मजबूत होनी चाहिए, आपकी इंटेलिजेंस मजबूत होनी चाहिए, आपके ऑर्गेनाइजेशंस या इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो मजबूत होने चाहिए और आप में यूनिटी होनी चाहिए। ये जो फार्मूला है ना AEIOU वाला, ये मेरा अपना है और इसको मैं समझती हूँ कि इस वक्त पूरी दुनिया में इसकी ज़रूरत है। इट्स अ नीड ऑफ टाइम, नो डाउट। मांडला साहब फरमाइएगा अब आगे क्या होना चाहिए और वो जो कि प्रैक्टिकली इम्प्लीमेंट हो सके वो बात करें ज़रा। देखिए मैं वैसे ये जो निज़ाम है ना, जिस निज़ाम से किसी ने भी इत्तेफाक नहीं किया मेरी बहनों में से, तो करना भी नहीं चाहिए। हालात ही ऐसे हैं और बना दिए इतना गंदा निज़ाम बसीदा कि निज़ाम ही नहीं, जिसको रीस्ट्रक्चर उसका क्या करना है जब रहा ही नहीं, इस काबिल ही नहीं है इसके नाम लेने के भी। फिर ये जो डेमोक्रेटिक सिस्टम है इसको आप अगर गौर से स्टडी करें तो ये अब जो अपनी कॉन्सिक्वेंसी में ये मेंबरान, MPs और ये MNAs जाते हैं इलेक्शन में वोट लेने के लिए, तो क्या वहाँ ये कातिल के घर नहीं जाते, मकतूल के भी जाते हैं, जो कब्जे करता है ज़मीनों को पहले उसके घर जाते, फिर जो मनी लॉन्डर होते हैं जो सारी स्मगलिंग करते हैं उनके घरों से भी वोट लेते हैं, पहले उनके डेरों पे जाते हैं। तो मुझे बताएं कि ये वोट किन लोगों से जाके पहले लेते हैं? गरीब आदमी के तो घर जाते ही क्यों नहीं ना, वो तो कहते हैं ये तो कीड़े मकोड़े हैं, वो के जो बदमाश होते हैं इलाके के, वो खुद ही डलवा लेते हैं। इस निज़ाम में मुझे पता है कभी उसने कहा कि मैं गलत बंदे का वोट नहीं लूँगा, मैं चोर का नहीं लूँगा, मैं मनी लॉन्डर का नहीं लूँगा, ये मैं मुल्क दुश्मन का लूँगा, मैं दहशत गर्द का नहीं लूँगा। कभी किसी ने अपनी कैंपेन में, अपने नारों में ये बात ही नहीं जब कही, तो फिर जब बनेगा उन्हीं के कंधों पे बैठ के तो उन्हीं को प्रोटेक्ट करेगा, ऐसे ही कवानीन बनाएगा, ऐसे ही जो है वो मनसूबे बनाएगा जिनसे उनकी हिफाजत हो, जिनके पास वो ना पहले जाता है ना बाद में उसको जाने की ज़रूरत है। उस गरीब आवाम के लिए उसके ना दिल में जगह है ना उसकी ज़बान के ऊपर वो अल्फाज आएंगे कि मेरे लफ्ज़ों की वजह से किसी को नहीं मिले। इसलिए ये निज़ाम जो है ना ये चंद इशराफिया के लिए जो है ये बनाया गया है, और इशराफिया के हालात आप कैलकुलेट कर ले कि ये जितने बैठे हैं मेंबरान, जो बहुत सारों की स्टोरी है, कोई पंचायत लगाते थे सैकड़ों में, उनके बावजूद किसी की कोई भट्टी थी, किसी का कोई सनमा था, किसी का कुछ था। मेरा ख्याल एक एक बंदे को ले लें कि सियासत से पहले इनकी औकात क्या थी मुआशी और बाद में क्या होगी, और आज तो मेरा ख्याल है वो उनका नाम ही नहीं ले सकते आप कि किसके पास क्या क्या है। और यही है साहब आपकी ये जो हैं गवर्नमेंट के मुलाजमीन, जो बड़े बड़े जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, इन्हीं के हालात हैं कि जब ये सर्विस में आते हैं तो उस वक्त इनकी देख लेंगे कि बड़ी मुश्किल से तरीके लिखेंगे, पता नहीं कैसे फीस देते रहे हैं, कैसे कॉलेज पहुँचे कैसे, और बाद में उनके साथ से आप गिनती नहीं कर सकते। उसकी वजह क्या है कि आपके ये जितने अदारे हैं, जैसे मेरी बयान अकीला ने कहा
کہ یہ جو نظام انہوں نے جو ہے نا اپنا دیا سامنے سسٹم، یہ سارے سسٹم کو بنا کون سکتا ہے؟ وہ ایک ہی نظام ہے، وہ نظام عدل ہے، وہ اللہ کا نظام ہے جو تمام اداروں کو اپنی حدود و قیود میں رکھے. تو یہاں تو کوئی ادارہ اپنا کام نہیں کرے گا، وہ دوسرے کے ادارے کے اوپر جو ہے بیٹھے گا جا کہ بھائی میں جو بہتر جانتا ہوں. بھائی ہر ادارے کی ذمہ داری ہے، جو اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے ہیں وہ اکاؤنٹیبلٹی کریں، لیکن جب وہ ان کو وہ پاور ملتے ہیں وہ اپنی پاور کو مس یوز کرتے ہیں. پھر چند دنوں کے بعد ان کی فائلیں کھل جاتی ہیں، پتہ چلا کہ یہ تو اینٹی کرپشن ادارہ بنا تھا کرپشن خاتمے کے لیے، یہ تو خود ہی کرپشن میں لگ گئے. پھر جیسا ادارے کو بنایا جاتا ہے وہ کسی دوسرے کام میں لگ جاتا ہے، پھر ان کی فائلیں تیار ہو جاتی ہیں. تو یہاں تو ادارے ہی بناتے رہیں گے لوگ. میرا خیال ہے کہ نظام عدل زیرو ٹالرنس، اس میں یہ تمیز نہ کی جائے کہ یہ کوئی وزیر ہے، یہ کوئی جج ہے، یہ کوئی جرنیل ہے، یہ کوئی بیروکریٹ ہے. میرا خیال ہے کہ جب چور کی لسٹ میں آئے تو چور کا نظام جو ہے نا وہ چور کے طرح کے اس کو ٹریٹ کیا جائے، پھر اس کو پروٹوکول نہ ملے. تو میرا ملک بہتر ہو سکتا ہے، ایسی بات بھی نہیں ہے کہ ہر چیز اور قرض لینا بند کر دیں. قرض لینا اپنی جتنی معاشی اوقات ہے نا اس کے اندر، اگر غریب مزدور کی اجرت 44 یا 40 ہزار رکھ کے وہ اپنا گھر چلا سکتا ہے نا، تو چند یہ بڑی جو ایلیٹ کلاس ہے نا یہ بھی 2-4-5 سال جو ہے نا وہ گزارا کر لے اسی پہ کام چل جائے گا. تھینک یو سو مچ. اور ناظرین وی تھینک اور پینل فار شیئرنگ دیئر انسائٹس. ہمارے ساتھ افشاں تحسین صاحبہ موجود تھیں، عظمیٰ امید گل صاحبہ، چودھری خادم علی مانڈلا صاحب اور ڈاکٹر عقیلہ آصف صاحبہ بھی آج ہمارے پروگرام میں موجود تھے، جنہوں نے اپنا انالیسس آپ لوگوں کے سامنے پیش کیا. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.